يزلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها كل محدثات بدعة كل بدعة زلالة كل زلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنراها في ظلال مبين فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وآتدت لهن متكا وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلنا حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله الحمد لله رب العالمين اللہ وحدہ لا شریک دا بے شمار بار شکر ہے کہ جس ذات کبریا نے مینو اور آپ سب نو اپنے گھر دے اندر جمعۃ المبارک دے اندر آن دی توفیق عطا فرمائی ہے رب کائنات میرا اور آپ سب دا آنا اللہ رب العزت اپنی بارگاہ دے اندر قبول و منظور فرمائے
और परवरदिगार मेरी और आप दी हिदायत दा जरिया बनाए, मेरा और आप सब दा खात्मा ईमान ते फरमाए। रब्बे कायनात दुनिया दे इन्ना फितनियां कोलों मैनू और आप सब नो महफूज फरमा के अल्लाह सोना सानू आमाले सहले अदी तौफीक अता फरमाए। अज सैयदना यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम दे हालात व वाकयात दी छठी कड़ी है, छठा हाल है, और इंशाअल्लाह 15 हालात विचों 15 कड़ियों विचों अज छठी कड़ी, छठा हाल और सातवां हाल इंशाअल्लाह ताला अल्लाह दे फजलो करम नाल बयान करांगे। अल्लाह रब्बुल इज्जत इस सूरत दे अंदर जितने पंद और नसाह ने, जितनियां इबरत ने, अल्लाह रब्बुल इज्जत सानू इस सूरत कोलों कमा हक हो मुस्तफीद होण दी तौफीक अता फरमाए। हजरात मोहतरम सैयदना यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम एक उलुल अज़्म पैगंबर बनने वाले, नबी और रसूल बनने वाले, और फिर साथ अल्लाह दे नबी याकूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम दे साहबजादे इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम, इसहाक अलैहिस्सलाम दे पोते इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम दे पड़पोते, आप दे अंदर फितरतन भी अल्लाह रब्बुल इज्जत ने शर्म हया और इस्मत भर दी है। इस वास्ते के जो भी नबी होंदा है और नबुवत तो पहले भी मासूम होंदा है, कोई नबी भी अल्लाह दुनिया ते ऐसा नहीं भेजदा है कि जो नबी होना होए और नबुवत तो पहले उसके कोलो इस किस्म के कबायर फहाइश बेहयाई या बुरियाई या ऐसा कोई काम होए कि नबुवत दे बाद कोई उसनु ताना मेहना दे। अल्लाह रब्बुल इज्जत हर नबी नु मासूम बनांदा है और हर नबी नु इम्तिहानात कोलो भी दो चार होना पैंदा है। कोई दुनिया ते ऐसा नबी नहीं आया जिसनु आजमाइश और इम्तिहान ना आई हो। यूसुफ अलैहिस्सलाम नू रब्बे कायनात ने खानदान नबुवत दा चश्मो चिराग बनाया है और साथ खूबसूरती हुस्न व जमाल दिता है और साथ साथ इज्जत और इस्मत दिती है। आपने पिछले पांचवें हालात दे अंदर पढ़िया है, पांचवी कड़ी यूसुफ अलैहिस्सलाम दे हालात दी कि जिस घर दे अंदर है वो घर बहुत अमीर कबीर है, वजीर है, मिस्र दे बादशाह दा दस्ते रास है, अजीज़े मिस्र है, उसकी बीवी है, खूबसूरत है, फिर नाज नेमता इंतहा दर्जे दियां ने, एक वजीर आजम दी बीवी भी होए, खूबसूरत भी होए, हुस्नो जमाल भी होए, किसी किस्म की रुकावट भी ना होए और ख्वाहिश भी दूसरी तरफ होए, तमन्ना भी दूसरी तरफ होए, फिर ये आदमी इस्मत और इज्जत का पहाड़ बन जाए, ये है तकवे का आला मकाम। तो सैयदना यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम इसे तरीके नाल उस औरत दे मक्कर को बच जाते हैं, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने बचा लिया है। आप दरवाजे तोड़ते हुए दरवाजे चो बाहर निकलते हुए वापस आ जाते हैं, जैसा कि गुज़श्ता किसी के अंदर तो सुन चुके हो कि अज़ीज़े मिस्र ने दरवाजे के उत्ते जो दोनों नु पाया तो वही जो बड़ी फरेफ्ता है, बड़ी आशिक है, बड़ी कुर्बान जाती है, यह है वह इश्क जो चंद जज्बात की बुनियाद से ख्वाहिशात की बुनियाद पर होंदा है। ये आंदा भी जलती है तो जानदा भी जलती है, इसके अंदर कोई पायदारी नहीं। आया बड़ा जलती है और गया कैसे है कि फौरन कहन लगी देखो जी इसने मेरी इज्जत पर हमला किया यूसुफ ने, लिहाजा इसको सजा देनी चाहिए। जिसते मर मिटन की हर वक्त तमन्ना करती है, जदों देखिया काम नहीं बनया फौरन उसकी दुश्मन बन गई है। यह है इश्क मजाजी जिसन आख्या जाता है, यह है वह इश्क जो सिर्फ ख्वाहिशात नफसानी का मुरक्कब है। और एक इश्क एक मुहब्बत वह है जिसकी बुनियाद हकीकत पर है, जिसकी बुनियाद के पिछे एक गर्ज व गायत है, जैसे कि सहाबा कराम की अल्लाह के रसूल नाल मुहब्बत है। कैसी मुहब्बत है, अल्लाह अल्लाह हजरत हबीब इब्न जैद रजी अल्लाह ताला अन्हो मुसलमा कज़ाब ने गिरफ्तार कर लिया और यह है मुहब्बत। और आखन लगा हबीब
मैनू नबी अल्लाह दे रसूल नू नबी मनना है? आपने फरमाया हाँ मनना। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्न मुहम्मद रसूलल्लाह। उसने आखिया मैनू भी नबी मनना है। आपने तनजन इस्तेहजान, हालांकि गिरफ्तार ने उसकी सल्तनत के अंदर ने, उसके मुल्क के अंदर ने, उसकी रियासत के अंदर ने, आपने तनजन आख्या कि मुहम्मद रसूलल्लाह के मुकाबले तू नबी। फरमा इन्नी असमा इन्नी असमुला असमा, मैं बहरा हाँ, मैं नहीं सुनी तेरी गल ही नहीं सुनी। इतने बड़े इतमा के अंदर उसकी तौहीन, उसने अपने जल्लाद ने हुक्म दिता इसका एक उज्व का हिस्सा काटिया जाए, इसने फौरन कट दिता है। फिर पुछदा दस अल्लाह दे रसूल नू नबी मन्ना? आप फिर इसे तरीके नाल कलमा शहादत पढ़ते हैं, वह आखदा मैनू नबी मन्ना? आप उसे तरीके नाल आखते हैं इन्नी असम ला समा, मैं बहरा हाँ, मैं तेरी सुनी कोई नहीं। वह जल्लाद नू हुक्म देता है, फिर कटदा उसका उज्व, फिर एक दूसरा उज्व फिर पहले दे नाल लग जाता है, हत्ता के अद्धे जिस्म दा उज्व दा अद्धे जिस्म दा ढेर कट के एक पासे लग गया है, अद्धे जिस्म दा। ते फिर पुछदा हुण दस, अल्लाह की कसम आखिरी सांस ने यह है मुहब्बत, आखिरी सांस ने, फिर भी कहने ना अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्न मुहम्मद रसूलल्लाह। आखदा मैनू नबी मन्ना? जिस्म का अद्धा हिस्सा जिंदे का कट दिता गया है, जिंदे नू मुसला बना दिता गया है, जिस्म का अद पूरा एक तरफ ढेर लगया पे है, आखिरी सांस ने, फिर भी कहते इन्नी असमो ला असमा, ओ मैं तेरिया सुनिया ही नहीं, मैं जिसका दीवाना हाँ, मैं उस तो बगैर किसी और नू नबी मन सकता नहीं। यह है मुहब्बत। हजरत बिलाल रजी अल्लाह ताला अन्हु दा तो सब जानते ने कि आप अग दे अंगारियां ते ने, इसनों मुहब्बत आख्या जाता है। ते फिर भी पुछण वाला पुछदा ते आखदे ना अहद अहद, जो कलमा मुहम्मद ने पढ़ा दिता है, जिंदगी सारी अग दे अंगारियां ते लेटना गवारा है, मगर मुहम्मद रसूलल्लाह नाल बेवफाई गवारा नहीं है। यह है मुहब्बत। ला युमिनु अहदुकुम हत्ता अकून अहब्ब इलैहि मिन वलदिही व वालिदिही व नास अजमईन। उस वक्त तक कोई मोमिन नहीं बन सकता है जब तक अल्लाह के रसूल ने फरमाया मैं मुहम्मद रसूलल्लाह नाल इस कदर मोहब्बत नहीं करता है कि अपने बाप, अपनी औलाद, अपने खानदान, दुनिया सारी नू छोड़ देता है, मगर मुहम्मद रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेवफाई नहीं करता है। यह है मोहब्बत। और इस औरत की क्या मोहब्बत है, ये तो इश्क, क्या इश्क है। लोगों लोग आखते ने मैं आशिक रसूल हाँ, आशिक तो यही होंगे ने जेडे वक्त ते आके छोड़ जाते हैं। ये आशिक है यूसुफ अलैहि सलातो व सलाम दी, मौका पाया जदों देखिया कि मेरी इज्जत जा रही है, मेरा शौहर सामने है, इश्क खत्म, इश्क खत्म हो गया, दुश्मन बन गई। अज भी लोग आखते ने कैसा आशिक रसूल है। अल्लाह की कसम जब पैगंबर की सुन्नत की वारी आती है सारा इश्क खत्म हो जाता है। यह आशिक है देगा पकांदा, यह आशिक है झंडियां लगांदा, यह आशिक है बाजार सजांदा, यह आशिक है बड़ा दीवाना है, नबी का नाम है झुमरियां पैंदा है, दीवाना वार नचण लग जाता है, बेहोश हो जाता है, आवास बाख्ता हो जाता है, मजजूब बन जाता है, लेकिन नबी की सुन्नत, नबी का तरीका, नबी का उसवा है, सारा इश्क खत्म। हुण क्या होगी? आखदा जी बिरादरी थी मजबूर हो गया जी। क्यों? सुन्नत के मुताबिक अपने रिश्तेदार नू दफनाया क्यों नहीं? सुन्नत के मुताबिक किस नाल अमल क्यों नहीं करता? मौत तो बाद तीजा साता चालीसवा, तू तो आशिक रसूल दा। आखदा की करिए बिरादरी तू मजबूर हो गया, इश्क खत्म। मुहब्बत अल्लाह दे रसूल नाल मुहब्बत हो जिसके पिछे एक गर्ज है अल्लाह की रजा, वह मुहब्बत मुस्तहकम है, वह जो पैदा हो जाए फिर दिल विचों निकलती नहीं, फिर दुनिया जिस्म के टुकड़े टुकड़े तो कर सकती है, उस दिल विचों वह मुहब्बत जो रजा इलाही दी होंदी है कभी निकल सकती नहीं। यह मुहब्बत कैसी है? पहले घर वाले के सामने मुकर जाती, जो शोहरत सुनी अपनी सारे मिस्र के अंदर शोहरत फैल गई,
ਬੀਬੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਉਮਰ ਆਦੀਆਂ ਆਖਣ ਲੱਗੀਆਂ, ਲਓ ਦੇਖੋ ਜੀ ਕਿੱਡੀ ਚਵਲ ਔਰਤ ਹੈ ਕਿ ਇੱਕ ਗੁਲਾਮ 'ਤੇ ਦਿਲ ਦਿੱਤੀ ਬੈਠੀ ਹੈ। ਫਿਰ ਗੁਲਾਮ ਵੇਖੋ ਕੈਸਾ, ਨੌਕਰ ਕੈਸਾ ਕਿ ਇਸਨੂੰ ਗਾਹ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪੈਂਦਾ, ਕੈਸਾ ਨੌਕਰ ਇਸਨੂੰ ਮੂੰਹ ਵੀ ਨਹੀਂ ਲੈਂਦਾ, ਇਸਦੀ ਬਾਤ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਮੰਨੀ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਵਜ਼ੀਰ ਦੀ ਬੀਵੀ ਹੈ, ਖੂਬਸੂਰਤ ਵੀ ਹੈ, ਉਸਨੂੰ ਜਮਾਲ ਵੀ ਹੈ, ਮੱਕਰ ਤਰਲਾ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਕੈਸਾ ਨੌਕਰ ਹੈ ਕਿ ਇਸ ਨੌਕਰ ਜ਼ਰ ਖਰੀਦ ਗੁਲਾਮ ਔਰ ਇਸਨੂੰ ਖਾਹਿਸ਼ ਇਸਦੀ ਪੂਰੀ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ। ਕਿਤਨੀ ਬੇਵਕੂਫ ਹੈ ਕਿ ਨੌਕਰ ਦੀ ਦਿਲ ਦਿੱਤਾ ਕਿਸੇ ਅਮੀਰਜ਼ਾਦੇ ਨੂੰ, ਕਿਸੇ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦੇ ਨਾਲ ਲੜ ਜਾਂਦੀ, ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਲੱਗ ਜਾਂਦੀ। ਜਦੋਂ ਇਸਨੇ ਔਰਤਾਂ ਦੇ ਮੱਕਰ ਸੁਣੇ, ਔਰਤਾਂ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਸੁਣੀਆਂ, ਇਸਨੇ ਇੱਕ ਮਜਲਿਸ ਬਰਪਾ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਔਰ ਸੁਣੋ, ਇਹ ਮਜਲਿਸ ਵੀ ਇਸਨੇ ਹਜ਼ਰਤ ਯੂਸਫ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਦੀ ਪਾਕ ਦਾਮਨੀ ਵਾਸਤੇ ਨਹੀਂ, ਯੂਸਫ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਆਬਰੂ ਵਾਸਤੇ ਨਹੀਂ, ਬਲਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦਿਖਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਕਿ ਮੈਂ ਮਜਬੂਰ ਕਿਤਨੀ ਹਾਂ। ਔਰ ਫਿਰ ਹਜ਼ਰਤ ਯੂਸਫ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਨੂੰ ਧਮਕੀ ਦਿੰਦੀ ਹੈ। ਆਈਏ, ਕੁਰਾਨ ਮਜੀਦ ਨੇ ਛੱਟਾ ਹਾਲ ਯੂਸਫ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਦਾ ਬਿਆਨ ਕੀਤਾ। ਇਹ ਬੀਬੀ ਨੇ, ਇਹ ਜ਼ੁਲੀਖਾ ਨੇ ਆਪਣੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਔਰਤਾਂ ਨੂੰ, ਸ਼ਹਿਰ ਦੀਆਂ ਉਮਰਾ ਔਰਤਾਂ ਨੂੰ ਇਕੱਠਾ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਕਿਸ ਵਾਸਤੇ? ਆਪਣੀ ਡਢਾਈ ਔਰ ਬੇਹਯਾਈ ਵਾਸਤੇ, ਔਰ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਕਿ ਸਾਰੀਆਂ ਰਲ ਕੇ ਇਸਦੀ ਮਿੰਨਤ ਤਰਲਾ ਕਰੋ ਕਿ ਮੇਰੀ ਇਸ ਖਾਹਿਸ਼ ਨੂੰ ਪੂਰਾ ਕਰੇ। ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਨਹੀਂ ਕਿ ਯੂਸਫ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਪਾਕੀਜ਼ਾ ਹੈ। ਆਈਏ, ਕੁਰਾਨ ਮਜੀਦ ਹੈ, ਰੱਬੇ ਕਾਇਨਾਤ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਵਕਾਲ ਨਿਸਵਤੁਨ ਫਿਲ ਮਦੀਨਤ ਮਰਾਤੁਲ ਅਜ਼ੀਜ਼ ਤੁਰਾਵਿਦੁ ਫਤਾ ਨਫਸਿਹਿ ਕਦ ਸ਼ਵਫਾ ਹੁਬਾ। ਔਰਤਾਂ ਸ਼ਹਿਰ ਦੀਆਂ ਕਹਿਣ ਲੱਗੀਆਂ, ਕੈਸੀ ਏ ਅਜ਼ੀਜ਼ ਮਿਸਰ ਦੀ ਬੀਵੀ, ਤੁਰਾਵਿਦੋ ਫਤਾ, ਆਪਣੀ ਖਾਹਿਸ਼ ਆਪਣੇ ਗੁਲਾਮ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਰੱਖ ਬੈਠੀ ਹੈ ਨਾ, ਆਪਣੀ ਖਾਹਿਸ਼ ਆਪਣਾ ਦੀਵਾਨਾ ਬਣਾ ਬੈਠੀ ਹੈ ਨਾ, ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਇੱਕ ਆਪਣੇ ਗੁਲਾਮ ਦਾ ਦੀਵਾਨਾ ਬਣਾ ਬੈਠੀ ਹੈ। ਤੁਰਾਵਿਦੋ ਫਤਾ ਨਫਸਿਹੀ ਕਦ ਸ਼ਗਫਾ ਹੁਬਾ। ਅਤੇ ਮੁਹੱਬਤ ਕਿਹੋ ਜਿਹੀ ਹੈ? ਕਹਿਣ ਲੱਗੀਆਂ, ਕਦ ਸ਼ਗਫਾ ਹੁਬਾ, ਆਪਣਾ ਦਿਲ ਦੇ ਬੈਠੀਏ, ਫਰੇਫਤਾ ਹੋ ਗਈਏ, ਹੁਣ ਦੀਵਾਨੀ ਵਾਰ ਫਿਰਦੀ ਵਧੀਏ, ਮਗਰ ਗੁਲਾਮ ਕੈਸਾ ਹੈ, ਉਸਦੀ ਖਾਹਿਸ਼ ਨੂੰ ਪੂਰਾ ਕਰਨ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਨਹੀਂ ਹੈ ਨਾ। ਆਖਣ ਲੱਗੀਆਂ, ਇੰਨਾ ਲਨਰਾ ਫੀ ਜ਼ਲਾਲਿਮ ਮੁਬੀਨ, ਕਿਹੋ ਜਿਹੀ ਭੈੜੀ ਸੁਣੀ ਅਕਲ ਦੀਏ, ਕਿੱਡੀ ਭੈੜੀ ਏ, ਜੋ ਦਿਲ ਦੇਵਣ ਹੀ ਵਾਸਤੇ ਕੰਮ ਅਜ ਕੰਮ ਕੋਈ ਆਸ਼ਿਕ ਹੀ ਚੰਗਾ ਚੁਣ ਲੈਂਦੀ, ਜੇ ਭੈੜਾ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਹੀ ਹੱਸੇ ਤੇ ਕਿਸੇ ਅਮੀਰ ਸਾਧੇ ਨੂੰ ਹਮ ਪੱਲੇ ਨੂੰ ਚੁਣ ਲੈਂਦੀ ਨਾ। ਇੰਨਾ ਲਨਰਾ ਫੀ ਜ਼ਲਾਲ ਮੁਬੀਨ, ਡੱਠੀਏ ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਗੁਲਾਮ ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਫਰੇਫਤਾ ਹੋ ਗਈ ਏ ਨਾ। ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਅਜ਼ੀਜ਼ ਮਿਸਰ ਨੇ ਸੁਣਿਆ ਏ ਕਿ ਹੁਣ ਹਰ ਚਹਾਰ ਸੋ ਮੇਰੇ ਚਰਚੇ ਹੋ ਗਏ, ਮੈਂ ਬਦਨਾਮ ਹੋ ਗਈ ਨਾ, ਉਸ ਵੇਲੇ ਅੱਲਾ ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਫਲੰਮਾ ਸਮਿਅਤ ਬਿਮਕਰਿਹਿੰਨਾ ਅਰਸਲਤ ਇਲੈਹਿੰਨਾ ਵਾਅਤਦਤ ਲਹੁੰਨਾ ਮੁਤਕਾਂ। ਜਦੋਂ ਹਰ ਕਿਸਮ ਦੀਆਂ ਚੇਵੇਂ ਗੋਈਆਂ ਆਉਣ ਲੱਗ ਗਈਆਂ, ਇਸ ਅਜ਼ੀਜ਼ ਮਿਸਰ ਨੇ ਕਿਆ ਕੀਤਾ ਹੈ? ਇੱਕ ਮਜਲਿਸ ਬਰਪਾ ਕੀਤੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਾਸਤੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਕੱਠਾ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਇੱਕ ਦਾਵਤ ਦਾ ਇਹਤਮਾਮ ਕੀਤਾ ਨਾ, ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਇਕੱਠਾ ਕਰ ਦੀਏ, ਦਾਵਤ ਦਾ ਇਹਤਮਾਮ ਕਰ ਦੀਏ, ਨਾਲੇ ਵਾਤਤ ਕੁੱਲਾ ਵਾਹਿਦਾਂ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਹੁਣ ਸਿੱਕੀਨ ਹੈ, ਫਲ ਫਰੂਟ ਦੀ ਮਹਿਫਲ ਸਜਾ ਦਿੰਦੀ ਏ, ਹੱਥ ਵਿੱਚ ਛੁਰੀਆਂ ਦੇ ਦਿੰਦੀ ਏ,
وکالت خرج علیہن، جس ویلے پوری مجلس بھک جاندی ہے، پوری تیار ہو جاندی ہے، ہر قسم دے پھل فروٹ کہہ کے مستیاں شروع ہو گئیاں، اس ویلے زلیخا دی وکالت خرج علیہن، انہاں دے سامنے آ جلتی آ جلتی آنا ہے۔ جس ویلے یوسف علیہ السلام آئے، توجہ کرنا، اللہ اللہ، پورا مصر دا حسن کٹھا ہے۔ فلما رأینہ اکبرنہ وقطعنا ایدیہن وقلن حاشا للہ ما ھذا بشرا، جلے ساریاں کٹھیاں یوسف علیہ السلام باہر آئے، رائے نہ ہو اکبر نہ ہو، جس لے ویکھے آتے ششدر رہ گیاں، حیران رہ گیاں کہ کیوں جیا حسن و جمال والا ہے، نالے حیران بیٹھیاں نے کہ یوسف علیہ السلام انہا حسینہ جمیلہ دے جھرمٹ دے اندر اپنی نگاہ چاہ کے کسے دے چہرے الویک دا، اللہ اللہ، تاں تے کہہ رہی ہیں ہائیں، وقلنا حاشا للہ ما ھذا بشرا، ہائے یہ تے انسان ملوم ہی نہیں ہوندا، ہائے ایدے اندر تے کوئی انسان نہ علی، کوئی جوان نہ علی، گل ہی کوئی نہیں، یہ جو اساں اتنی خوبصورت پھر جس محفل تے کوئی عورت جاندی ہے بن سنور کے جاندی ہے، اپنے آپ نو زیادہ خوبصورت بنا کے جاندی ہے، اساں مجلس وچ آئی ہاں، خوبصورت ہے، میک اپ لگے نے، سارا کچھ ہے، جوانی ہے، مستانی ہے، اور یہ آدمی کیسا آدمی ہے کہ اس نے ایک واری بھی کسی ایک دی طرف بھی نہیں دیکھیا، ما ھذا بشرا، یہ انسان ہی نہیں ہے، ان ھذا الا ملک کریم، اتے کوئی بزرگ فرشتہ ہے جس نو خواہش انسانی دا تصور ہی نہیں، کیوں فرشتے دے اندر ایک خواہش سرے تو ہے ہی نہیں، اس دے سامنے عورت ہے کیسی نہیں، فرشتے نو اس نال کوئی غرض نہیں، اس دے دل وچ ہے ہی نہیں، اللہ نے رکھی نہیں، اس واسطے کی آنکھیں لگی ہیں کہ اتنا خوبصورت جوان، خوبصورت پھر نگاہ ایک بھی اٹھا کے نہیں دیکھی، یہ انسان نہیں ہے تے فرشتہ معلوم ہوندا ہے، اللہ اللہ، اللہ دی قسم، یہ ہے دنیاوی خواہش، یہ ہے دنیاوی محبت، آکھن لگیاں یہ تے فرشتہ ہے، یہ بڑی ڈٹھائی نال آکھن لگی، اچھا قالت فذلکن الذی لمتننی فیہ، یہی وہ جنا ہے جن کی پروں سارے شہر ہی تسا مینو بنڈیا ہے، لم تن نی فی ہے، اسی کی پروں ہی مینو ملامت کریں دیا ہے نا، اسی کی پروں ہی تانے دیں دیا ہے نا، اے ویکھے کہیں در نگاہ چاہ تے ویکھی سو، یہ کوئی خیال ہی نہیں ہے، تے تسا ایک بار ہی ویکھے ہے تے ہاتھ کٹ دیتے نے اپنے، اے میرا جگر ہے، اللہ اللہ، جس معاشرے دے اندر بے حیائی معاشرے دی تہذیب بن جائے، اس معاشرے دے اندر بے حیائی تے شرمندہ ہون دی بجائے وہ معاشرے دے اندر بے حیائی تے فخر کیتا جاندا ہے، جس معاشرے دی تہذیب و تمدن دے اندر شرم و حیا نکل جاندا ہے، اس معاشرے دے اندر بے حیائی نو فخر بنا لیا جاندا ہے، ایک تہذیب بنا لیا جاندا ہے، چاہیدا کہ بے حیا اے آکھے آ کے نہیں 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 یہ گل غلط ہے، ایندا جو ہویا ہویا ہے ویکھ لے نے کڈا پا کے، نہیں بلکہ فخر پہ کر دی آخدی ہاں اے ہے ویکھے نے، والا قدر آوت ہو ان نفس ہی فستاسم، میں اسنوں اگے بڑا آکھے لیکن بچ گیا ہے، یہ یوسف علیہ السلام دی پاکیزگی نہیں بیان کر رہی بلکہ دھمکی دے کے کہہ رہی ہے، والا الم یفعل ما امرہ، اگر اگاں تے اس میری گل نہ منی تساں وی اینو سمجھاؤ، تساں وی اینو سمجھاؤ، اگاں تے اگر اس گل نہ منی تے میں اس نو قید کرا دیاں گی، یہ ہے محبت، کیا محبت ہے کہ قید کرا دیاں گی، اور ایک طرف محبت کیا ہے، حضرت خبیب رضی اللہ تعالی عنہ، محبت اس چیز دا نام ہے، اللہ دے پیارے پیغمبر دے صحابی، اللہ اللہ، سعید ابن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانن،
मैं उस मौके पर मौजूद हाँ जदा हज़रत खुबैब नु कुरैश मक्का हरम तो बहर लैके आए। क्या मर्द क्या औरतां झुरमट लगा मखलूक है बड़ी। अज हज़रत खुबैब नु कतल किया जाएगा, सूली ते लटकाया गया, एक एक उज्व कटिया जा रहा है। और अबू सुफियान पुछदा है, हज़रत सईद इब्ने आमिर फरमाते ने अल्लाह की कसम में उस वक्त मुसलमान नहीं सा, लेकिन जिंदगी भर हज़रत सईद इस वाक्य नु भुले नहीं। जदों याद आ जाया जिंदगी के आखिरी हिस्से च गशी खा के बेहोश हो जाते सर। मंजर अखां दे सामने है, फरमाते ने मैं अखां दे सामने मंजर देख रहा, कोई तीर मारदा है, कोई नेजा मारदा है, कोई तलवार मार के उंगली कट देंदा है, कोई हाथ कट देंदा है, कोई पैर ते तलवार मारदा है। जिंदा हजरत खुबैब दे जिस्म विच लहू दे फुहारे निकल रहे ने, लहू दे फुहारे निकल रहे ने, जिस्म कट कट के जमीन ते गिर रहा है। और अबू सुफियान करीब आके पुछदा है, खुबैब हुण ते तेरा भी दिल करदा होना है कि मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तेरी जगह ते होंदे ते तेरी जान बच जांदी। अल्लाह दी कसम कितना मुहब्बत इखलास दा जवाब है। फरमान लगे हो कमले हो, मैं ते इतना भी गवारा नहीं करदा कि मेरी जगह ते मुहम्मद और रसूल नु घर दे अंदर तल्ली दे अंदर कोई कांटा भी चुभ जाए, मैं खुबैब इतना भी गवारा नहीं करदा। यह मुहब्बत है ईमान वाली मुहब्बत। और जो दुनिया की मुहब्बत होंगी है ना, उन्नी हवा हो जाती है, उसका कोई नहीं होता। वो इन ही है कि देखो हम कैद दियाँ धमकियां पे दें हज़रत यूसुफ अलैहि सलाम नो कि मैं कैद कर देंगी, ये कर देंगी, सजावं देंगी। इक्के मुहब्बत, इक्के प्यार, इक्के कैद दियाँ धमकियां, ये ख्वाहिशां ते नफ्स है, ये मुहब्बत और प्यार नहीं। यूसुफ अलैहि सलाम नो आखन लगी, अगर हुण ना कीता ना तो मैं कैद करा देंगी। अल्लाह अल्लाह, यूसुफ अलैहिस्सलाम दी सिर्फ शक्ल ते खुश ने, यूसुफ अलैहिस्सलाम दी सिर्फ जहरी शक्ल दियाँ दीवानियाँ ने। अल्लाह दी कसम नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कितने खूबसूरत ने, कितने खूबसूरत ने। हज़रत बरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, बुखारी शरीफ की हदीस है, हज़रत बरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते ने अल्लाह दे प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैसे हैं। कान वजहु नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह दा प्यारा पैगंबर दा चेहरा आसन नास वजहन, आप सब तो ज्यादा लोग सब तो ज्यादा खूबसूरत हैं, ना लंबे हैं ना छोटे कद दे हैं। एक आदमी ने सवाल किया, सोहला बरा, हजरत बरा को पूछा गया, आप कैसे खूबसूरत हैं, मिसली सैफ है जैसे तलवार। फरमाया ना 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 ना, ऐसे नहीं है। अल्लाह की कसम मैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नु देखे है, आप सुरख रंग दा जुब्बा पहने हुए हैं, काला ला बल मिसलल कमरे। अल्लाह की कसम मैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नु चांद तो भी ज्यादा खूबसूरत पाया है। और हजरत जाबिर रजी अल्लाह तआला नु शमाइल तिर्मिज़ी के अंदर फरमाया, एक रात अल्लाह के प्यारे पैगंबर ने चौदहवीं की रात नु सुरख रंग दा जुब्बा पाया है, तो मैं बार बार नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे चेहरे वल वेखना हाँ और बार बार चन वल वेखना हाँ। फरमान लगे, अल्लाह दी कसम फजाल तो अनजरो इलैही व इलल कमरी, कदी चन वल वेखना कदी रसूलल्लाह दे चेहरे वल वेखना, फाला होवा इंदी आसन मिनल कमरे। अल्लाह दी कसम मैं मुस्तफा नु चन तो भी ज्यादा खूबसूरत पाया। इसे वास्ते हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा फरमांदियां ने, काश के मिस्र दियां औरतां यूसुफ अलैहिस्सलातो वस्सलाम नू वेख के उंगलियां कट्टण वालियां, काश के यूसुफ अलैहिस्सलाम नू वेखण वालियां मेरे महबूब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे चेहरे अल देख लेंदियां ते अपने हत्थां नू कट्टण दी बजाय अपने दिलों ते छुरियां चला देंदियां। हज़रत रुबैये बिनते मुअव्वज़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को किसे पूछया कि अम्मा सोने मुस्तफा दी सूरत शक्ल तो बयान कर, आखन लगी लो रहत हो रहत शम्स तालेतन, अगर तू देखदा मुहम्मद रसूल नु आप ऐसे खूबसूरत हन, रहत शम्स तालेतन जैसे सूरज सत रंग लैके निकलता है ना, इस तरीके तो भी ज्यादा मेरा महबूब मुहम्मद रसूल सोना है।
حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پوچھا گیا ہے، علی سانو دسو سونے مصطفیٰ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا حسن و جمال، فرمایا میں بیان نہیں کر سکتا، لم ارا قبلہ مثلہ ولا بعدہ، فرمایا اللہ دی قسم نہ میں محمد تو پہلے کوئی سونا ویکھیا نہ مصطفیٰ تو بعد کوئی سونا دیکھے۔ اس حسن دے باوجود بھی اللہ دی قسم انہاں لوگاں نے میرے محبوب پیغمبر نال پیار کتنا کیتا ہے، پیار ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تے جان قربان کیتی ہے۔ یہ کی آخری ہے جڑی دعویٰ پیار دا کر دی ہے تے نال دھمکیاں کی دے رہی ہے؟ اللہ اللہ، وَإِلَّمْ يَفَعَلْ وَلَئِلَّمْ يَفَعَلْ مَا آمُرُهُ لَيُسْجَنَنَّ وَلَيَكُونَ مِنَ السَّاغِرِينَ۔ آکھن لگی زلیخا جی میری گل نہ منی، میرا کیا نہ منیا تے سن لے سندا کھلے، لایوس جا ننا میں قید کرا دیاں گی، والا یکون ہم من الصاغرین، یا اس اپنے عاشق نو ذلیل خوار کرا دیاں گی، رسوا ہو جائے گا، ذلیل ہو جائے گا، خوار ہو جائے گا، ادیاں عزتاں خراب کرا دیاں گی۔ اللہ دی قسم اس دا نام محبت نہیں ہے، محبت ہے اللہ دے پاک پیغمبر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نال۔ محبت کرن والے نے کیسی محبت کیتی ہے، ساری کائنات دیونی گوارا ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تے، ایک زبان درازی بھی سننا گوارا۔ اللہ دے پاک پیغمبر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تے نازل ہون والا قرآن مجید کیا آخدا ہے، جس ویلے انہاں ظالماں نے آخیا ہے کہ اینوں قید کرا دیاں گے، اینوں ذلیل رسوا کرا دیاں گی، نہیں تے ساڈی آنکھیاں من لے گا۔ اللہ دی قسم سچا پیغمبر یوسف علیہ السلام کیا فرماندے نے، قال رب السجن احب الی مما یدوننی لئی، او پروردگار قال رب السجن احب الی مما یدوننی لئی، او میرا پروردگار ربا مینو اپنی سب تو زیادہ عزت دی ضرورت ہے، سب تو زیادہ اپنی عصمت تے ایمان دی ضرورت ہے، رب السجن احب الی مما یدوننی لئی، اللہ مینو جیل گھل چھوڑ، میں جیل جاونا پسند کرنا، اپنی عصت عزت عصمت نو ونجاونا گوارا نہیں کرندا نا۔ وَإِلَّا تَصْرِفَنِّي كَيْدَهُنَّ أَصْبُ إِلَيْهِنَّ وَأَكُنْ مِنَ الْجَاهِلِينَ۔ حضرت یوسف علیہ السلام فرما رہے ہیں، او پروردگار جیل بھیج دے، جیل بھیج دے، اگر میں ایتھے رہ گیا کل نو اللہ مینو نہ پیا کہ اللہ اللہ۔ وَإِلَّا تَصْرِفَنِّي كَيْدَهُنَّ أَصْبُ إِلَيْهِنَّ، آپ انسان بنائے، آپ خواہشات دل دے اندر رکھی نہیں، آپ جوانی حسن دتے میرا اللہ، جے کر تو مینو جیل نہ بھیجیا، انہاں دے مکراں کولوں مینو دور نہ کیتا، اصبو الیہن، اللہ ہو سکتا ہے میرا دامن جھک جائے، اللہ ہو سکتا ہے میرا پہلو کسے دوسری طرف نہ چلا جائے، اصبو الیہن واکم من الجاہلین۔ اللہ اگر اے صورت بن گئی تے میرے تو زیادہ نادان کوئی نہیں ہوئے گا۔ اے ہے عزت، اے ہے عصمت انبیاء دی، انبیاء معصوم ہوندے نے، حتیٰ کہ نبی تے نبی رہ گئے، نبی دے بستر تے جو آندی ہے اللہ اس نو بھی اس قسم دی غلیظ باتاں کول معصوم بناندا ہے، نبی دے بستر تے آن والی زندگی وچ کوئی بھی بے حیا عورت نہیں ہو سکتی،
कोई भी फाहिशा नहीं हो सकती है, कोई ऐसी नहीं हो सकती है, ना उसके कोलो कबायर ऐसे हो सकते हैं कि झूठ बोले। हाँ मुशरिक हो सकती है, अपने अबाओ अजदाद दे दीन ते हो सकती है, मगर ऐसी मुआशरती बुराई को अल्लाह अपने नबियों दी बीवियों नू भी पाक बनाता है। कितना जुल्म है, कितनी ज्यादती है कि आज कलमा पढ़ने वाला नबी जिहड़ा अपनी इज्जत और इसमत नू बचाने की खातर जेल के अंदर जान दियां दरखास्तां रब नू कर रहा है, अज उस फाहिशा और बेहया औरत नू यूसुफ अलैहि सलाम की बीवी बनाया जाता है। ये मौलवी मिंबर से खड़ोते आखदा है कि बादशाह बीबी जलीखा अम्मा जलीखा फलां फलां कितने अलकाब दे के कितनिया गल्लां बना के कि यूसुफ जलीखा बुढ़ी हो गई ते यूसुफ अलैहि सलाम मिस्र दे बादशाह बन गए ते फिर इसने दूर एक खैमा लाए होया सारे घर बार इसनों छोड़ गए ते तनहा बैठी है। यूसुफ अलैहि सलाम ने सारे मिस्र दी दावत कीती ते पूछे सारे आ गए? हाँ सारे खा गए। एक दूर बीबी बैठी खैमा लाई बैठी बुढ़ी ते वो नहीं आँदी, आँदी यूसुफ मेरे घर आवेगा ते मैं आवांगी। यूसुफ अलैहि सलाम जी जलीखा दे खैमे जाते ने जलीखा नू आखते ने जलीखा आखदी पहचाने ही मैं तेरे दर्द च रो रो के बुढ़ी हो गई हाँ ते अन्नी हो गई हाँ। यूसुफ अलैहि सलाम ने दुआ की ये जवान हो जाती है फिर न सिर तू कुआरी बन जाती है फिर यूसुफ अलैहि सलाम के घर आ जाती। अल्लाह नबिया के बिस्तर नू महफूज बनाता है मासूम बनाता है। कोई एक उंगली भी नहीं उठ सकती है किसी नबी दे किसी एक बिस्तर ते आने वाले ते। सैयद आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा ते मुनाफिका ने उंगली उठाई जबान दराजी की मेरे रब की गैरत ने गवारा नहीं किया मेरा रब वही दे जरिए आम जरिए नाल भी अल्लाह अपने नबी दे दिल किच दिल दे अंदर इलकाओ इलहाम दे नाल भी आख सकता है कि मेरा महबूब पैगंबर है शाह पाक है मगर रब्बे कायनात ने क्यामत तक दा सबक सिखाना है कि लोगों नबी दा बिस्तर उसे तरीके नाल मासूम होंदा जैसे नबी मासूम होंदा। अल्लाह ने सूरह नूर नाजिल की थी। अल्लाह अल्लाह सूरत का नाम ही क्या है? सूरत नूर है। वाह मेरे मौला ना कैसा है नूर है क्यों कि मासूमा सैयदा सिद्दीका कायनात दी इस्मत और इज्जत तारत दा अल्लाह ने इसके अंदर वाकया बयान किया है। दुश्मना ने दीन दी अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उन्होंने जिल्लत और रसवाई नाल दोचार किया है और नबी दे बिस्तर नू तहारत और पाकिजगी का मरकज बनाया है। जिन्ना सूरत जिसना जिस सूरत विच हजरत आयशा सिद्दीका दी तहारत नाजिल हुई है नबी दे बिस्तर तो दाग रब ने धोया है उस सूरत का नाम भी सूरत नूर रख दिता है। आज देखिए अल्लाह का कुरान क्या आखदा है। सैयदना यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम अल्लाह अल्लाह रब को जेल पे मंगते हैं अल्लाह इस बदकारा नालों बेहया औरत नालों मैनू जेल भेज जा मैनू ये मत्थे ना ला अल्लाह मैनू इस कोलों बचा लेना। अल्लाह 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 फरमाते हैं फस्तजाब लहु रब्बुहु फसरफा अन्हु कैदहुन्ना। परवरदिगार ने अपने मासूम पैगंबर यूसुफ अलैहि सलातो वसलाम दी दुआ नु कबूल कर लिया फसारा फान हो कई दहुन्ना। परवरदिगार फरमाने मैं यूसुफ अलैहि सलाम को उन्ना औरतां दे मकर नु फेर दिता ना है यूसुफ अलैहि सलाम नु जेल दियां सलाखां दे दितियां ने ना है। हर नबी ते इम्तिहान आंदा है यूसुफ अलैहि सलाम ते भी इम्तिहान आया ना है। बचपन दे अंदर फिरावां दे हसद दा इम्तिहान नाल दो चार होना पिया है चंद दिन खूह दे अंदर जाना पिया मत कई महीने कई साल गुलामी दियां जिंदगियां गुजारनियां पै गईयां ना है। हुण इम्तिहान आ गया यूसुफ अलैहि सलाम ते इज्जत इस्मत ते ईमान दा इम्तिहान आया ना है। रब्बे कायनात ने यूसुफ अलैहि सलाम नूं सुरखरू कर दिता है यूसुफ अलैहि सलाम दी दुआ कबूल हो गई। अल्लाह फरमांदे ने फसारा हो कई दहुन्ना इन्नहु हुवा समीउल अलीम।
اللہ رب العزت فرمانے نو اللہ سننے والا جاننے والا ہے. اللہ ہر دی دعا نو سندا ہے, ہر ویلے سندا ہے, ہر حال دے اندر سندا ہے, ہر دے حالت کولو واقف ہے. میرا پروردگار نا ہے رب کائنات فرمانے نو ہو سنہو ہو سمیع العلیم, میں اللہ سنن والا وی ہاں تے جانن والا وی ہاں. او میرے دوستو جدوں مشکلات آ جان, جدوں کسے دے اُتے کسے قسم دی مصیبت آ جائے, گھبرانا نہیں چاہیے, مالک کائنات دی طرف رجوع کرنا چاہیے, پروردگار دی طرف رجوع بندہ جدوں بھی کردا ہے نا. میرے پروردگار رب نے اپنے بندیاں نوں نبی دے مسرر سنا دیتی ہے, جدوں کوئی مشکل وقت آ جائے, کوئی اوکھا ویلا آ جائے, زندگی دے اندر کوئی ناگوار ہو جائے حالات آ جان, اللہ رب العزت فرمانے میرے محبوب میرے بندیاں نوں میری طرفوں اعلان کر دیو نا ہے. سالک عبادی انی فانی قریب اجیب دعوت الداعی زادان فلیستجیبوا لی ولیؤمنوا بی. پروردگار فرمانے جدہ بھی کسے نوں لوڑ پائے جائے, جدہ بھی کوئی اوکھا ویلا جائے, امی اجیب المضطر زادہ و یکشف السوء. پروردگار فرمانے جدہ اوکھا ویلا جائے, میری بارگاہ دے اندر دست دعا اٹھاونا بندے دا کم ہے, میں انہوں مشکلات کو نجات دینا میں اللہ دا کم ہے. اللہ ہر صورت دے اندر کسے بندے دی وی دعا نو رد نہیں کردا. بعض بھائی ہوندے نے جی اساں تے اتنا عرصہ ہو گیا دعا منگدے نے, ساڈی تے قبول ہی نہیں ہوئی. سنو اللہ دا پاک پیغمبر سونا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماندے اللہ ہر دی دعا نو قبول کردا, یا تے جو منگے اللہ رب العزت نے دے دیتا ہے, جیسا منگی دعا ویسی اللہ نے پوری کر دیتی ہے. یا اللہ رب العزت بندے تے بڑا مہربان ہے, اتنی ماں پیو مہربان نہیں جتنا اللہ مہربان ہے. اللہ رب العزت نو پتہ ہے میرے کو منگدا پیا ہے اینو نقصان دے گی, اس تو بہتر ہے رب کائنات اللہ دے رسول فرمستے آون والیاں مصیبتاں دکھ جنہاں نوں برداشت نہیں کر سکدا, جو منگدا پیا ہے اگر نہ دے وے اللہ تے گزارا ہو جائے گا, پر یہ مشکلات ایسی تنگ دستی ایسی تکلیفاں آن والیاں نے, اللہ رب العزت اس دی دعا دے بدلے او تکلیفاں دور کر دیندا. تیسری شکل اللہ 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 دے رسول فرمایا تیسری اس تو بھی بہتر ہے. رب کائنات فرمانے نے بندہ ہے ادھے کلو نیکیاں گھٹنے, اعمال چنگے گھٹنے, برائیاں ادھے کلو ہو گئی, گناہ ہو گئے, چلو یارو اس نو دنیا تے جو منگدا پیا نہیں دین دے, اس نو ادھی دعا نو لکا کے رکھنے ہیں. دن قیامت دے بندہ جدو نامہ اعمال تلے گا ادھیاں نیکیاں گھٹ ہو جان گیاں, ادھے گناہ زیادہ ہو جان گے, اللہ رب العزت اس دی دعا نو چاہ کے ادھے نیکیاں دے پلڑے چ رکھ دے گا. جو ہی اس دی دعا دنیا علی نیکیاں دے پلڑے جائے گی, نیکیاں دا پلڑا بھاری ہو جائے گا, پروردگار فرمان گے جیڑا تینو دنیا تے منگیا ہی نہیں دیتا آج اس دے بدلے تینو جنت دے رہے ہیں. کتنی اچھی بات ہے. اللہ فرمان انہو ہو السمیع العلیم, میں ہر دی سننا ہر دی جاننا ہر ویلے, اللہ دی قسم میرے رب نو وہ پتہ ہے کہ جنو سیاہ رات دے اندر سیاہ پتھر تے, سیاہ پہاڑ دے اندر سیاہ رات دے اندر سیاہ رنگ دی چیونٹی جدو چل دی ہے تنہائی اور رات دی اندھیرے دے اندر, انہو ہو السمیع العلیم, وہ میرا رب اس چیونٹی دے حالات نو بھی جاندا ہے, اودے پیراں دی آہٹ بھی سندا ہے. اس رب کریم کولو نہ میں دور ہاں نہ تو دور دور ہے, میرے اور آپ دے سب دے حالات جاندا ہے. سانو صرف کمی اس چیز دی کہ اساں اپنے رب نال کدی رابطہ کیتا, کمی اس چیز دی کہ اساں رب نال رابطہ ہی کدی نہیں کیتا, اس چیز نو اساں ضرورت محسوس ہی نہیں کیتی. دوسرے کولو جانے ہیں, مخلوق کولو جانے ہیں, لوگاں کولو جانے ہیں, یار اے مشکل آ گئی ہے اے دا حل کر دیو, کوئی ساڈے نال امداد کرو, ساڈی کوئی فلاں کرو, کوئی اے ساڈے اوکھا ویلا آ گیا, کدی رب دی بارگاہ وچ نہیں گئے کہ اللہ اے اوکھا ویلا آیا تے تیرا وعدہ ہے قرآن دے اندر انہو ہو السمیع العلیم, تو ہر بندے دی سندا وی ہے, جاندا وی ہے, قبول وی کردا ہے. اللہ نے سانو بنا کے لوکاں دے حوالے نہیں کیتا, اللہ نے سانو بنا کے مخلوق دے حوالے نہیں کیتا, بے بنایا رب نے ہے تے ہن مخلوق دے حوالے کر چھوڑے.
अल्लाह की कसम जिदा मां के पेट के अंदर बंदा होंगे उस वक्त अख देता पा कहीं सिफारिश नाल देता पे ये जुबान दे रहा किसकी सिफारिश नाल दे रहा है ये दिमाग दे रहा किसकी सिफारिश नाल दे रहा है ये हाथों पैरों के अंदर उसने कितनी खूबसूरत है उंगलियों के पोरे ही देख लो उस मालिक ने किस डिजाइन नाल खूबसूरत बनाए ने दिमाग की जगह किस जगह पर रखी है दिल की जगह किस जगह पर रखी है फेफड़े नू किस डिजाइन नाल बनाया है उसने गुर्दे कैसे बनाए ने उसने लबा और मैदा कैसे बनाया कोई रब ने किसी को मशवरा लिया किसी को पूछिया जो मेरा मालिक इतना एहसान पिया करता है कि जिड़िया चीज़ों तो बगैर साडा गुजारा कोई नहीं बगैर मंगे तो दे दी हूँ धीया पुत्र लिये सानू आखदा जाओ मज्जू नंगियां को चले जाओ जाओ फलाने को चले जाओ जाओ फलां दे दरबार से जाओ नहीं अल्लाह की कसम मेरा मालिक अज भी गफूर रहीम है अज भी समी अलीम है बसीर है सुनने वाला है देखने वाला है जानने वाला है और पूरियां करने वाला है। अल्लाह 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 का कुरान आखद कि यूसुफ अलैहि सलातो वसलाम का चर्चा जिस वेले सारे मिसर च हो गया ना कि हर पासे धुम पै गई कि यारो ये बंदा बड़ा बेगुनाह है इसने बड़ा इसमत और इज्जत वाला है कि इसके अंदर किसी किस्म की कोई बुराई नहीं लेकिन नाल नाल है कि अजीज मिसर की बीवी भी बदनाम हो गई वह भी बदनाम हो गई कि वेखो जी वह छड़ी नहीं पई उधर वेखदा नहीं पे सारे मिसर हुण सारे वजीर अमीर मुशीर ने मशवरा क्या किया है कि चंद दिन वास्ते चंद साल वास्ते इस बेगुनाह मासूम नू जेल छड़ दिता जाए। अल्लाह की कसम जो मुआशरा जालिम होता है जो हुक्मरान नाहल होंगे ने जो दुनिया के कायनात से एक साहब इकतदार लोग जालिम जाबिर बन जाते हैं फिर उस वक्त उन्होंने निगाह के सामने अपने मफाद होंगे ने कभी किसी मजलूम मासूम का साथ नहीं देंगे है। कुरान की साहियत को पता चलता है सुम्मा बदा लहुम मिन बाद मा रौल रावल आयात जो सारिया निशानियां वेख लिया कि यूसुफ अलैहि सलाम मासूम है कोई गुनाह नहीं है फिर इसके बावजूद उन्होंने क्या किया यस जो नुन्नहू हत्ता हीन कुछ मुद्दत तक इस मासूम बेगुनाह नू जेल के अंदर पा दिता जाए। यह है मुआशरा मिस्र का आज भी यही मुआशरा है बड़ा जो है बच जाता है और छोटा जो है गरीब जो है उस वास्ते कानून की तलवार है वही जुर्म अगर बड़ा करता है तो उसते कोई सजा नहीं है बड़ा जो है ना सियासतदान है मौलवी वडेरा है पीर वडेरा है एक गद्दी नशीन है इसके मुरीद बड़े ने हजरात नहीं नहीं कोई साहेब मुरीदा वाला हो पीर वाला हो बड़ा हो छोटा हो इंसाफ यह है कि मुजरिम को सजा होनी चाहिए ना कि बेगुनाह जेल के अंदर पा दिता जाए। अज अपनी अना की खातिर यह है वो मिस्र का मुआशरा अपनी अना की खातिर गुनाह घर वाली भी कर दी है जुर्म उस जलीखा का है अजीज मिस्र की बीवी का है और सजा किसनों मिल रही है यूसुफ अलैहि सलाम नू सारे मशवरा किया है सारी कबीना ने मशवरा किया है कि हुण क्या किया जाए हुण इसके कोलों किस तरीके नाल इसनों बचाया जाए तोहमत कोलों ये तो बदनाम हो गई है। अल्लाह अल्लाह फिर क्या किया सारे ने अल्लाह का कुरान है सुम्मा बदा लहुम जदों उन्होंने बात वाजे हो गई जाहिर हो गई कि यूसुफ अलैहिस्सलाम बेगुनाह है और उन्होंने पूरिया निशानियां देख ली मिम्बा दे मारावल आयात सारिया निशानियां उन्होंने वेख लिया कि यूसुफ हर लिहाज नाल बेगुनाह है फिर क्या किया हुक्म क्या दिता ला यस्जुनन्नहु हत्ता हीन कि हुण यूसुफ अलैहिस्सलाम नू कुछ मुद्दत वास्ते कैद कर दिता जाए सारिया निशानियां बेगुनाह मासूम है कोई जुर्म साबित नहीं है तो फिर जेल के अंदर क्यों यह है इस जालमाना मुआशरा यह है जालमाना इकतदार यह है बे इंसाफी। अल्लाह के रसूल ने अलामात क़यामत ही दसिया है सैयदना हजरत अबू हुरैरा फरमाने फरमाया क़यामत उस वक्त नहीं होगी जब तक अमानत ज़ाय नहीं हो जाएगी। साहबी पूछता कैफ इज़ा तो हा या रसूल अल्लाह अल्लाह के रसूल अमानत कैसे जाए होगी फरमाया इज़ा उसने दल अमरो इला गैर अहल ही जो हुकूमत ना अहल लोगों के अंदर आ जाएगी ना उसके अहल नहीं होंगे अदलो इंसाफ उन्होंने अंदर नहीं होगा उस वक्त क़यामत कहम आ जाएगी।
حضرات آئیے اللہ رب العزت اسا سارے انو قرآن و سنت تے چلن دی توفیق عطا فرمائے رب کائنات ہر قسم دیاں برائیاں کلو محفوظ فرمائے اور رب کائنات سادا معاشرہ عدل و انصاف والا بنا دے جہاں مظلوم نو اس نو دن لہن تو پہلے انصاف مل جائے جہاں مظلوم نو دن لہن تو پہلے دی تسلیاں دین والے ہون اور جہاں ظالم اپنے انجام تے پہنچ جائے اللہ ایسا اسلام والا عدل والا معاشرہ اس قوم نو نصیب فرمائے تو آئیے ستواں حال شروع ہوتا ہے یوسف علیہ السلام والسلام دا انشاءاللہ ستواں حال یوسف علیہ السلام دے واقعے دی ستویں کڑی پندرہ کڑیاں نے کل یوسف علیہ السلام دے واقعات دیاں پندرہ لڑیاں پندرہ کڑیاں پندرہ قسم دے حالات یہ ستواں حال ہے یوسف علیہ السلام دا کہ یوسف علیہ السلام ہن مصر دے اندر جیل دے اندر آ جاندے اور جیل دے اندر انہاں دی ملاقات دو انہاں بندیاں نال ہوندی ہے جڑے وقت دے بادشاہ ریان دے قریبی ہوندے نے ایک اس دا روٹیاں پکان والا ایک اس نو شراب نچوڑ کے دین والا انہاں نال ملاقات ہوندی ہے پھر انہاں دا خواب ہے جو حضرت یوسف علیہ السلام دسیا جاندا ہے پھر اس خواب دی تعبیر تو پہلے یاد رکھ لو انبیاء دا منصب کیا ہے اللہ دی قسم کاش کہ اساں مولوی بھی اس منبر و محراب دا خیال کریے انبیاء دا منصب کیا ہے کہ دعوت حق ہے جیل ہے پھر بھی دعوت حق ہے خوشامت نہیں اج اساں مولوی وقت دے خوشامتی بن جانے ہیں ٹھیک ہے جی ان حالات دا مقابلہ نہیں کر سکتا ہاں چاہاں ملا دیتی ہے یوسف علیہ السلام جیل دے اندر نے اور جیل سٹیا کس نے عزیز مصر نے ہے یعنی وقت دے حکمرانہ نے جیل پا دیتا ہے اور یہ بھی یاد رکھ لو ہے بھی مسافر پردیسی ہے اللہ کوئی یارو مددگار نہیں ہے پھر بھی اس جیل دے اندر کلمہ حق دی دعوت دے رہے نے جیل دے اندر بھی دعوت حق دا کلمہ حق دی دعوت دیتی ہے لوگوں یہی اصل چیز ہے کہ بندہ جو حق ہے اس نو بیان کرے جس چیز نو انبیاء لے کے آئے نے جو حق ہے اس نو بیان کرنا انبیاء دی سنت ہے وقت دے تقاضے نہیں دیکھیا حالات نو نہیں دیکھیا جیل نہیں دیکھیا کوئی شے نہیں دیکھی سب تو پہلے قیدیاں نو انہاں دے خواب دی تعبیر دسن تو پہلے دعوت توحید دی دیتی ہے کہ لوگوں آؤ اساں اللہ وحدہ لا شریک دے بندے ہیں اس تنہا مالک دی عبادت و بندگی کران گے اللہ دی قسم ساڈا حکمران ساڈا حاکم مطلق حاکم اعلیٰ وہ مالک ہے اساں اس دے ہر حکم دے پابند ہیں اللہ رب العزت مینوں تانوں سب نوں اسمان تو لائی ہوئی اللہ دے رسول دی شریعت عمل دی توفیق عطا فرمائے رب کائنات ہر قسم دے فتنیاں فرقیاں پارٹیاں گروہاں کل محفوظ بنا کے خالص کتاب و سنت عمل دی توفیق عطا فرمائے آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین اللہ اکبر کبیرہ استغفر اللہ الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یهده اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا هادی له اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک له واشہد ان سیدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله اما بعد الا ایها الناس لا تشركوا بالله شيئا ان الشرك لظلم عظيم من يشرك بالله في ذاته وصفاته او اياته فهو مشرك فعليه الخسران والوبال عباد الله رحمكم الله انيبوا الى الله
استجیبوا للہ فدعوا اللہ مخلصین لہ الدین اللہم اعز الاسلام والمسلمین اللہم ثبت اقدامنا واقدام المسلمین اللہم انصرنا علی القوم الکافرین اللہم انج الاسلام والمسلمین من الہنود والیہود ومن الکفرۃ الضالۃ فی الباکستان اللہم انج الاسلام والمسلمین من الیہود والہنود ومن الکفرۃ الضالۃ فی کل بلد ومکان اللہم یا قاضی الحاجات فقض حاجاتنا وحاجات المسلمین والمسلمات اللہم یا ستار فسر عوراتنا وعورات المسلمین والمسلمات اللہم یا شافی الامراض اشف مرضانا ومرض المسلمین والمسلمات اللہم یا شافی الامراض اشف مرضانا ومرض المسلمین والمسلمات اللہم تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم اذکر اللہ یذکرکم وادعوه واستجب لکم ولذکر اللہ تعالی علی و اعلی و عز و جل و اکبر وللہ الحمد۔